दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि अल्लाह ने कुरान की हिफाजत का वादा किस सूरह में खुद फरमाया? और क्यों सूरह अल हिज्र दिल को हिलाडीन वाली नसीहत बन जाती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज हम एक ऐसी सूरह का वाक़िया और पैगाम सुनने जा रहे हैं जो सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि जिंदा हिदायत है। ये सूरह है सूरह अल हिज्र। जब इंसान गम में होता है, जब सच का रास्ता मुश्किल लगता है, जब लगता है कि दुनिया सच सुनना ही नहीं चाहती, तब ये सूरह दिल को संभल लेती है। दोस्तों, सोचिए, अगर कोई आपको झूठा कहे, सताए और आप फिर भी सच पर खड़े रहे तो दिल पर क्या गुजरती होगी? यही हालत थी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब ये सूरह नाजिल हुई। मक्का का दौर था। लोग मजाक उड़ते थे, कुरान को जादू कहते थे और रसूलुल्लाह को तकलीफ देते थे। ऐसे में अल्लाह ने अपने नबी को तसल्ली दी। इस सूरह में अल्लाह ने खुलकर कहा कि कुरान कोई आम किताब नहीं, ये वही है जो दिलों को जिंदा करती है। और सबसे बड़ी बात, अल्लाह ने खुद वादा फरमाया कि इस कुरान की हिफाजत मैं खुद करूंगा। दोस्तों, ये बात सुनकर दिल कांप जाता है। ये सूरह सिर्फ गुजरे हुए लोगों की कहानी नहीं बताती, बल्कि आज के इंसान को आईना दिखाती है। इसमें पिछली कौमों का जिक्र है, उनका अंजाम है और साथ ही अल्लाह की रहमत का दरवाजा भी खुला है। यानी डर भी है और उम्मीद भी। दोस्तों, आज हम इस सूरह के पैगाम को कहानी के अंदाज में समझेंगे। ऐसा अंदाज जो बच्चा भी समझ सके और बड़ा भी सोच में बैठ जाए। आखिरी तक सुनिएगा, क्योंकि आगे जो आने वाला है वो सिर्फ कहानी नहीं बल्कि जिंदगी बदलने वाली बात है। सोचिए, अगर कुरान सच में अल्लाह की हिफाजत में है तो फिर यूं इससे दूर क्यों रहना चाहिए? यही से हमारी कहानी शुरू होती है। प्यारे दोस्तों, सूरह अल हिज्र कुरान की 15 सूरह है। ये मक्का में नाजिल हुई जब मुसलमान बहुत कमजोर थे। ना ताकत, ना माल, ना लोगों का साथ, सिर्फ ईमान था और अल्लाह पर भरोसा था। मक्का का माहौल याद कीजिए। गरम रेत, पत्थर के घर और लोग जो ब्यूटन को पूजते थे। वो लोग अपने बाप दादा के तरीकों पर चल रहे थे। जब उनके सामने सच आता तो वो आंखें बंद कर लेते। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें प्यार से समझते, लेकिन वो हेस्ट थे, ताना मरते थे। इस सूरह में अल्लाह ने पिछली कौमों का जिक्र किया, जैसे कौमे समूद जो हजरत सालेह अलैहिस्सलाम पर ईमान नहीं लाए। उनके पास सब कुछ था, मजबूत घर, पहाड़ों को काट कर बनाए हुए मकान, लेकिन दिल सख्त थे। दोस्तों, जरा सोचिए, जब इंसान के पास सब कुछ हो लेकिन शुक्र ना हो तो क्या होता है? इसीलिए अल्लाह ने इन कौमों का जिक्र किया ताकि आने वाली उम्मत समझ सके। इस सूरह में फरिश्तों का भी जिक्र है। अल्लाह बताता है कि फरिश्ते सिर्फ अल्लाह के हुक्म से आते हैं। ये बात अन लोगों के लिए जवाब थी जो कहते थे, अगर तुम सच्चे हो तो फरिश्ते क्यों नहीं आते? दोस्तों, ये सिर्फ सवाल नहीं था, ये घमंड था। और घमंड हमेशा गिरता है। यहाँ एक और किरदार सामने आता है, इब्लीस, वो जिसने सजदा करने से इनकार किया। अल्लाह ने उसका अंजाम बताया ताकि इंसान समझ सके कि जिद और घमंड का रास्ता कहाँ ले जाता है। सोचिए दोस्तों, जब अल्लाह इतनी मिसालें देता है तो क्या ये सिर्फ कहानी होती है या फिर यूं जगाने के लिए होती है? इसी सोच के साथ हम वाक़िया के असली हिस्सा की तरफ बढ़ते हैं, जहां इम्तिहान और भी गहरा होने वाला है। दोस्तों, अब बात आती है उस लम्हे की जब अल्लाह ने सबसे बड़ी तसल्ली दी। इस सूरह में अल्लाह ने फरमाया कि लोग मजाक करते रहे, हर नबी के साथ ऐसा ही हुआ।
یہ سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دل ہلکا ہوتا تھا۔ اللہ نے فرمایا کہ پہلے بھی رسول آئے، ان کا مذاق اڑایا گیا، لیکن آخر سچ ہی جیتا۔ یہاں سے اصلی امتحان شروع ہوتا ہے۔ سچ پر رہنا آسان نہیں ہوتا۔ اس سورہ میں قومی سمود کا واقعہ آتا ہے۔ حضرت صالح علیہ السلام نے انہیں اللہ کا پیغام دیا۔ انہوں نے نشانی مانگی، اللہ نے اونٹنی بھیجی، لیکن ان لوگوں نے نہ شکر کیا نہ صبر۔ آخر کار انہوں نے نشانی کو ہی نقصان پہنچایا۔ دوستو، یہ بات سن کر دل سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ جب اللہ کی نشانی سامنے ہو اور پھر بھی انسان آنکھ بند کر لے تو پھر رحمت کیسے آئے؟ اللہ نے ان کا انجام بتایا، لیکن الفاظ بہت نرم رکھے تاکہ سننے والا ڈر سے زیادہ سمجھ پائے۔ یہ صاف پیغام تھا کہ ظلم اور ضد کا نتیجہ اچھا نہیں ہوتا۔ اسی سورہ میں اللہ نے یہ بھی فرمایا کہ دنیا کی زندگی صرف کھیل نہیں۔ جو آج ہنس رہے ہیں کل پچھتائیں گے، لیکن جو صبر کرتے ہیں ان کے لیے رحمت ہے۔ دوستو، سوچئے اگر آپ اس وقت وہاں ہوتے اور سچ کو اپنی آنکھوں سے دیکھتے تو کیا آپ مان جاتے؟ یاد کے ساتھ چل پڑتے؟ اس حصہ کے اینڈ پار اللہ ایک ایسی بات فرماتا ہے جو قرآن کی شان کو ہمیشہ کے لیے بلند کر دیتی ہے، اور وہی بات اگلے حصہ کا مرکز بننے والی ہے۔ پیارے دوستو، اب ہم سورہ الحجر کے اس پیغام پر آتے ہیں جو اس سورہ کا دل ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ یہ قرآن اس نے خود نازل کیا ہے اور اس کی حفاظت بھی اللہ خود کرے گا۔ دوستو، ذرا سوچئے، دنیا کی ہر کتاب انسان نے لکھی، اس لیے وہ بدلی، کھو گئی یا ملاوٹ کا شکار ہو گئی، لیکن قرآن 1400 سال بیت گئے، ایک حرف بھی نہیں بدلا۔ یہ بات سن کر دل بھر آتا ہے۔ اللہ نے اپنی رحمت سے اس امت کو وہ چیز دی جو ہمیشہ زندہ رہے گی۔ یہاں سے یوں پتہ چلتا ہے کہ اللہ کتنا قریب ہے۔ اس سورہ میں جنت اور جہنم کا بھی ذکر ہے، لیکن بہت نرم انداز میں۔ اللہ پہلے اپنی رحمت بتاتا ہے، پھر اپنی پکڑ کا ذکر کرتا ہے، تاکہ بندہ امید اور ڈر کے بیچ رہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس فرشتے آئے، انہیں خوشخبری دی۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے فیصلے کبھی نا امید نہیں ہوتے۔ جہاں انسان کو لگتا ہے سب ختم، وہیں سے اللہ راستہ نکال دیتا ہے۔ دوستو، یہاں سے یوں یہ بھی سبق ملتا ہے کہ اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ چاہے گناہ کتنے بھی ہو، دروازہ کھلا ہے۔ ہر کچھ پیراگرافز کے بعد دل کے اندر ایک آواز آتی ہے، اللہ سچ میں اپنے بندوں سے پیار کرتا ہے۔ اور اسی پیار کے پیغام کے ساتھ ہم انجام کی طرف بڑھتے ہیں۔ پیارے دوستو، سورہ الحجر یوں یہ سمجھا کر ختم ہوتی ہے کہ سچ ہمیشہ جیتتا ہے۔ چاہے وقت لگے، چاہے مشکل آئے، لیکن اللہ کا وعدہ پورا ہوتا ہے۔ پہلا سبق یہ ملتا ہے کہ قرآن سے جڑنا یوں مضبوط بناتا ہے۔ دوسرا سبق یہ ہے کہ مذاق اور تنقید سے گھبرانا نہیں چاہیے۔ تیسرا سبق یہ ہے کہ اللہ کی رحمت ہر چیز سے بڑی ہے۔ چوتھا سبق یہ ہے کہ گھمنڈ انسان کو گرا دیتا ہے۔ پانچواں سبق یہ ملتا ہے کہ صبر کرنے والوں کا ساتھ اللہ دیتا ہے۔ چھٹا سبق یہ ہے کہ توبہ کا دروازہ ہمیشہ کھلا ہے۔ دوستو، آج کے زمانے میں بھی لوگ سچ کا مذاق اڑاتے ہیں۔ دین پار چلنے والے کو پیچھے رہنے والا کہتے ہیں، لیکن سورہ الحجر یوں ہمت دیتی ہے۔ یہ سورہ کہتی ہے، تم اپنا کام کرو، باقی اللہ پار چھوڑ دو۔ اور جب بندہ اللہ پار چھوڑ دیتا ہے تو اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ پیارے بھائیوں اور بہنوں، آج کے مسلمان کی زندگی بہت تیز ہو گئی ہے۔
मोबाइल, सोशल मीडिया, टेंशन। लेकिन कुरान वही है जो दिल को सुकून देता है। सूरह अल हिज्र ह्यूम याद दिलाती है कि कुरान सिर्फ पढ़ने की चीज नहीं, जीने की चीज है। अपने घर में कुरान को जगह दीजिए, बच्चों को प्यार से सुनाइए, खुद भी थोड़ा वक्त निकालिए। अल्लाह का वादा सच है। आइए एक छोटी सी दुआ करते हैं। या अल्लाह, यूं कुरान से सच्चा प्यार अता फरमा, यूं सब्र, शुक्र और सही ईमान दे, हमारे दिलों को सख्ती से बचा और यूं अपनी रहमत के साये में रख। आमीन। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपके दिल को छू गई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अल्लाह के 99 मुबारक नाम में से कोई एक नाम जरूर लिखे। फी अमानिल्लाह।